दूसरी तरफ मक्का में हुसैन को ज़रा भी अंदाज़ा नहीं था कि कूफा के लोग उन्हें धोखा दे चुके हैं और इब्न ज़ियाद ने मुस्लिम इब्न अकील का सरेआम कत्ल कर दिया है। हुसैन तो अपनी तैयारियों में मशगूल हो गए थे क्योंकि उन्हें तो मक्का से कूफा के लिए रवाना होना था। सोचिए, इब्न ज़ियाद अपने साथ कूफा में सिर्फ 17 लोग लेकर आया था। ये इब्न ज़ियाद और यजीद का लोगों के अंदर डर था कि इन 17 लोगों के साथ भी इब्न ज़ियाद ने कूफा के लोगों को मजबूर कर दिया कि वो मुस्लिम इब्न अकील को धोखा दे। चूंकि हुसैन को इब्न अकील का खत मिल चुका था तो वो अपनी तैयारियों में मशगूल हो गए थे। उन्होंने मक्का में पब्लिकली ये अनाउंस कर दिया कि वो कूफा के लिए रवाना होने वाले हैं, जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग हुसैन के साथ जुड़ सकें यजीद के खिलाफ। अब ये बात चारों तरफ आग की तरह फैल चुकी थी, तो ये बात मक्का में मौजूद सहाबा, सीनियर सहाबा जैसे इब्न अब्बास रदी अल्लाह ताला अन्हु, इब्न उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु और इब्न अब्दुल्ला रदी अल्लाह ताला अन्हु जैसे सहाबाओं तक भी पहुंची। तो उन सभी सहाबाओं ने हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हु से गुजारिश की कि वो मक्का छोड़कर ना जाए। इस तरीके का जब प्रेशर हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हु पर चारों तरफ से आया तो हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हु ने वो सारे खत सहाबाओं को दिखाए जो कूफा के लोगों ने उन्हें भेजे थे। वल्लाही 100 से ज़्यादा खत एक साथ देखकर सहाबा जो मौजूद थे उस समय वो भी दंग रह गए। तो हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हु ने ये फैसला किया कि वो कूफा के लिए जाएंगे। हालात ऐसे थे कि हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हु जब मक्का से कूफा के लिए रवाना हुए तो उनके साथ सिर्फ उनके ब्लड रिलेटिव्स, क्लोज फैमिली ही थी। अब ये बात इब्न उमर को पता चली कि हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हु मक्का से रवाना हो चुके हैं। तब इब्न उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु ने एक बार फिर कोशिश की हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हु को मनाने की कि वो कूफा ना जाए। तब हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हु ने इब्न उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु से बोला कि अगर हुसैन मक्का में रहते हैं तो यजीद अपनी आर्मी को मक्का ज़रूर भेजेगा हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हु से बया लेने के लिए, और हुसैन नहीं चाहते कि मक्का जैसी सरजमी पर किसी भी तरीके का कोई भी खून खराबा हो। वल्लाही हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हु को पूरा अंदाज़ा था कि यजीद किसी भी हद तक जा सकता है, इसलिए उन्होंने ये फैसला लिया कि वो मक्का से कूफा के लिए रवाना हो। जैसे जैसे हुसैन कूफा की तरफ बढ़ते जा रहे थे, हुसैन के चाहने वाले हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हु के साथ जुड़ते जा रहे थे। वो जिस भी कबीले के पास से गुजरते थे जो हुसैन के चाहने वाले थे, वो उस आसपास के कबीले के लोग हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हु के साथ जुड़ने लगे जो यजीद की खिलाफत से खुश नहीं थे। जब हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हु कूफा के नज़दीक पहुंचने वाले थे तब हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हु ने अपना एक मैसेंजर कूफा के लिए रवाना किया कि वो मैसेंजर इब्न अकील को ये इत्तला कर दे कि हुसैन जल्दी ही कूफा पहुंचने वाले हैं। हुसैन इस बात से बिल्कुल अनजान थे कि कूफा का गवर्नर अब इब्न ज़ियाद है और इब्न अकील का कत्ल हो गया है। हुसैन तो चाहते थे कि मुस्लिम इब्न अकील को ये अंदाज़ा हो जाए, ये पता लग जाए कि जल्दी ही हुसैन कूफा पहुंचने वाले हैं। जैसे ही ये मैसेंजर कूफा पहुंचता है, इब्न ज़ियाद के जो आदमी थे वो इस मैसेंजर को पकड़ लेते हैं और इस मैसेंजर का कत्ल कर दिया जाता है। अब इब्न ज़ियाद को पूरा अंदाज़ा हो गया था कि जल्दी ही हुसैन आने वाले हैं, तो इब्न ज़ियाद ने भी यजीद को एक ख़त लिखा और उससे गुजारिश की कि हुसैन जल्दी ही कूफा पहुंचने वाले हैं, तो यजीद एक आर्मी कूफा के लिए रवाना कर दे। अब जो वो मैसेंजर था वो हुसैन तक जब वापस नहीं पहुंचा तो हुसैन ने एक और मैसेंजर अपने काफिले से रवाना किया कि वह कूफा तक ये मैसेज पहुंचाए, इब्न अकील तक ये मैसेज पहुंचाए कि हुसैन जल्दी ही कूफा पहुंचने वाले हैं। जैसे ही ये दूसरा मैसेंजर भी कूफा के पास पहुंचता है या कूफा सिटी के अंदर एंट्री करता है तो इब्न ज़ियाद के लोग फिर इस मैसेंजर को पकड़ लेते हैं और इसको भी इब्न ज़ियाद के सामने पेश किया जाता है। बट इस मैसेंजर को जब इब्न ज़ियाद मारने वाला होता है, जब इस मैसेंजर का कत्ल करने वाला होता है, तो इस मैसेंजर ने मरने से पहले जो कूफा के लोग थे उन तक ये मैसेज पहुंचा दिया था कि हुसैन जल्दी ही
کوفہ پہنچنے والے ہیں اور حسین کو انتظار ہے کوفہ کے لوگوں کا، تو حسین جو کوفہ کے لوگ ہیں وہ اپنی تیاریوں میں جٹ جائیں، حسین ان کے لیے جلدی ہی آنے والے ہیں۔ جیسے ہی یہ بات کوفہ کے لوگوں تک پہنچی کہ حسین جلدی ہی کوفہ پہنچنے والے ہیں، تب یہ بات ابن اشاعت کو بھی پتہ چلی۔ یہ وہی ابن اشاعت ہے جس نے مسلم ابن عقیل کو بندی بنایا تھا۔ اگر آپ کو یاد ہو، پہلے پارٹ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ مسلم ابن عقیل نے ابن اشاعت کو سے یہ گزارش کی تھی کہ وہ حسین کو ایک خط لکھ دے کہ کوفہ کے لوگوں نے حسین کو دھوکہ دے دیا ہے۔ یہ وہی ابن اشاعت تھا۔ اب جا کر ابن اشاعت نے اپنا ایک آدمی حسین کے قافلے کی طرف روانہ کیا، انہیں یہ میسج دینے کے لیے جو مسلم ابن عقیل نے ابن اشاعت سے کہا تھا۔ اتنا نزدیک پہنچنے کے بعد حسین رضی اللہ تعالی عنہ کو یہ پتا چلا کہ کوفہ کے لوگ انہیں دھوکہ دے چکے ہیں اور ابن زیاد نے سرعام ابن عقیل کا قتل کر دیا۔ اب جا کر حسین کو سارا منظر سمجھ آیا۔ جیسے ہی یہ بات حسین رضی اللہ تعالی عنہ کو پتہ چلی، اگر وہ چاہتے تو یہ بات اپنے قافلے سے چھپا بھی سکتے تھے، بٹ یہ کوئی عام انسان نہیں تھے، یہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے نواسے کی بات ہو رہی ہے یہاں پر۔ حسین رضی اللہ تعالی عنہ نے اسی سمے اپنے قافلے میں موجود جتنے لوگ تھے ان کے سامنے یہ بات رکھی اور ان کو بتایا کوفہ کے اوپر یزید کا پورا کنٹرول ہے، اور جو لوگ ان کے ساتھ ابھی بھی بنے رہنا چاہتے ہیں وہ بنے رہیں، اور جو لوگ واپس جانا چاہتے ہیں وہ واپس جا سکتے ہیں۔ واللہ 1,500 سے 2,000 لوگ حسین کے ساتھ جڑ چکے تھے، بٹ جیسے ہی یہ بات ان لوگوں تک پہنچی کہ یزید کا پورا کنٹرول کوفہ کے اوپر ہو چکا ہے، کیا لگتا ہے کیا ہوا ہوگا؟ جتنے بھی لوگ تھے وہ سب کے سب حسین کو چھوڑ کر واپس چلے گئے۔ اب حسین کے ساتھ رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ صرف وہی لوگ موجود تھے جن لوگوں کے ساتھ وہ مکہ سے روانہ ہوئے تھے، وہی کلوز فیملی، 70 سے 80 لوگ، واللہ 70 سے 80 لوگ بچے 2,000 میں سے۔ اب اس قافلے میں مسلم ابن عقیل کی فیملی بھی موجود تھی۔ جیسے ہی مسلم ابن عقیل کو یہ بات پتہ چلی تو انہوں نے حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے گزارش کی کہ وہ اب اتنا نزدیک آ کر واپس مکہ نہیں جائیں گے۔ مسلم ابن عقیل کی فیملی نے حسین سے بولا کہ وہ اپنے والد کی، مسلم ابن عقیل کی موت کو ضائع نہیں ہونے دیں گے، اور وہ اتنے نزدیک آ کر ابن زیاد سے ڈر کر واپس نہیں جائیں گے۔ وہ ابھی بھی حسین کے ساتھ ہیں اور اپنی والد کی موت کا بدلہ لیں گے اور کوفہ کی طرف ہی بڑھتے جائیں گے۔ اس قافلے میں موجود کچھ لوگوں نے حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بولا کہ ہو سکتا ہے جیسے ہی کوفہ کے لوگ حسین کو جیسے ہی کوفہ کے نزدیک یا کوفہ کے میں موجود دیکھیں گے تو کوفہ کے لوگ حسین کے ساتھ ضرور جڑیں گے۔ یہ سوچ کر حسین نے یہ فیصلہ لیا کہ وہ اپنے قافلے کے ساتھ ابھی بھی کوفہ کی طرف آگے بڑھتے چلے جائیں گے۔ حسین اپنے قافلے کے ساتھ آگے بڑھتے رہے۔ دوسری طرف کوفہ شہر میں موجود ابن زیاد، جو کہ آلریڈی یزید کو خط لکھ چکا تھا ایک آرمی کے لیے، وہ آرمی اب جلدی ہی کوفہ شہر میں پہنچنے والی تھی۔ جیسے ہی حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کربلا کی سرزمین پر پہنچتے ہیں، واللہ 70 لوگ کربلا کی سرزمین پر پہنچتے ہیں، اور یزید کی بھیجی ہوئی آرمی 4,000 لوگوں کی آرمی کربلا کی سرزمین پر حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے 70 لوگوں کے قافلے کو چاروں طرف سے گھیر لیتی ہے۔ واللہ یہ اس آرمی کو ذرا بھی اندازہ نہیں تھا یہ آرمی کس شخصیت کو روک رہی ہے یہاں پر۔ یہ شخصیت کوئی عام شخصیت نہیں تھی، یہ شخصیت تھی ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے نواسے، یہ شخصیت تھی علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ کے بیٹے، یہ شخصیت تھی بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے۔ یہ شخصیت ہے جس کے بارے میں ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بولا کہ حسن حسین جنت میں نوجوانوں کے سردار ہیں۔ یہ وہی شخصیت تھی۔ اس آرمی کو ذرا بھی اس چیز کا اندازہ نہیں ہوا، اس چیز کا ملال نہیں ہوا کہ وہ کس شخصیت کو کربلا پہ روک رہے ہیں۔ اللہ 70 لوگوں کو چاروں طرف سے 4,000 کی آرمی نکلی۔ آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کیا منظر ہوگا، کیا ماحول ہوگا۔ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا پیارے نواسے حسین رضی اللہ تعالی عنہ چاروں طرف سے گھرے ہوئے ہیں۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، کیا منظر رہا ہوگا، اندازہ لگا۔